अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सैयदा नाहिदा खदरी, आप देख रहे हैं NQ24 न्यूज़। नाजरीन, जैसे कि आप लोग जानते हैं आज 1 जून संडे यानी इतवार का दिन है और इस वक्त हम इंदिरा पार्क धरना चौक आए हैं। जैसे कि आप लोग को ही पता है कि आज ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ की तरफ से बहुत बड़े पैमाने पर एहतजाज किया जा रहा है वक्फ अमेंडमेंट बिल के ख़िलाफ़। वक्फ अमेंडमेंट बिल जो एक काला कानून जो मुसलमानों के लिए निकाला गया है, मुसलमानों के ख़िलाफ़ में कानून बनाया गया है, तो जाहिर सी बात है इसके लिए मुसलमान बहुत ज़्यादा गुस्से का अपने इजहार कर रहे हैं। लेकिन वो तमाम मुसलमानों का बस एक ही मकसद है कि जब तक ये काला कानून हुकूमत मोदी सरकार वापस नहीं लेगी तब तक इसी तरह के एहतजाज चलते रहेंगे। जैसे कि आज इंदिरा पार्क धरना चौक पर बहुत बड़े पैमाने पर यहाँ पर एक एहतजाजी जलसा रहेगा और जिसमें हज़ारों की तादाद में बल्कि लाखों की तादाद में यहाँ पर लोग शिरकत करने वाले हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि कई सारे हलकों से अपने अपने हलकों से लोग यहाँ पर आहिस्ता आहिस्ता शामिल हो रहे हैं और कई सारे लोग यहाँ पर बस एक ही नारा लगाते आते हैं कि तो जाहिर सी बात है आप लोग भी समझ सकते हैं कि इस वक्त ये जो वक्त जायदाद है ये किसी के बाप की जायदाद नहीं है, बल्कि ये मुसलमानों का हक़ है। मुसलमानों की पर्सनल यानी कि एक इस्लामी तरीके से अगर देखा जाए तो ये एक मजहबी मुसलमानों की मजहबी जायदाद है जिस पर हुकूमत का कोई हक़ नहीं बनता। देख सकते हैं आप इस वक्त MLA कौसर मोहिउद्दीन भी अपने यहाँ पर तमाम कारकुन और कॉर्पोरेटर्स के साथ यहाँ पर मौजूद हैं। इसी तरह हल्के से अपने अपने MLAs अपने अपने हल्के के जितने भी कॉर्पोरेटर्स हैं, एक्टिव वर्कर्स हैं, सबके साथ यहाँ पर शामिल हो रहे हैं। देख सकते हैं आप इस वक्त AIMIM के MLC रियाजुल हसन अफंदी भी यहाँ पर आ चुके हैं, उनके साथ उनके तमाम कारकुन MIM पार्टी के भी साथ में यहाँ पर मौजूद हैं। इसी तरह हम आपको बताते जाएंगे कि हर हल्के से अपने अपने MLAs अपने अपने कॉर्पोरेटर्स और अपने अपने एक्टिव वर्कर्स को लेकर यहाँ पर शामिल हो रहे हैं। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं इस वक्त चंद्रायन गुट्टा और पूरा डिवीज़न से कॉर्पोरेटर समद बिन अब्दाद और फहद बिन अब्दाद अपने तमाम हल्के के जितने भी वर्कर्स हैं, एक्टिव लीडर्स हैं, उनके साथ यहाँ पर मौजूद है। फहद बिन अब्दाद और समद बिन अब्दाद भी अपने हल्के के साथ पूरे यहाँ पर मौजूद आए हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं हर कॉर्पोरेटर अपने अपने हल्के के जितने भी एक्टिव लीडर्स हैं, वर्कर्स हैं, उनके साथ यहाँ पर शामिल हो रहे हैं। इंशाल्लाह हम आपको आगे ही बताते रहेंगे कि क्योंकि यहाँ पर एक एक जैसे कि बोलते हैं ना एक एक झुंड होते हुए एक एक ग्रुप बनाते हुए अपने आप को यहाँ पर लोग यहाँ पर शामिल हो रहे हैं। आहिस्ता आहिस्ता यहाँ पर आवाम बढ़ती जा रही है और आगे भी देखते हैं कि और कितने लोग यहाँ पर शामिल होते हैं। कौम मेहदी अवैसी भी यहाँ पर कमेटी के जो लोग आए हुए हैं, आप देखते हैं कि उनका क्या कहना है वक्फ अमेंडमेंट बिल के खिलाफ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कौम मेहदेवा सपोर्ट एक्सटेंड टू ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड जो आज धरना चौक पर जो एहतजाज के लिए जमा हुए हैं, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो है अमेंडमेंट एक्ट 2025 के ख़िलाफ़ हज़ारों की तादाद में यहाँ पर जो है एहतजाज अपना दर्ज करने के लिए कई कौम और कई कमेटियाँ, कई मदरसे, हर वो शख्स यहाँ पर मौजूद है कि अपना एहतजाज दर्ज करना चाहता है और हम हमेशा सपोर्ट करते हैं ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को जो इस अमेंडमेंट के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाए है और इंशाअल्लाह अल्लाह से दुआ है कि हमारे हक़ में जो है ये जो अमेंडमेंट आया है, अगर ये अमेंडमेंट आ जाता है तो हमारे मदरसे और मसाजिद, इमाम बाड़े, आशुर खाने, ख़बरस्तान, जितने भी वक्त की प्रॉपर्टियाँ हैं वो हमारे हाथ से चले जाएंगे। तो इसीलिए आज ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से जो है ये एहतजाज किया जा रहा है और हम कौम मेहदीवा पूरी मजम्मत करते हैं, तायद करते हैं ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की, क्योंकि हमारी कौम के जो है हज़रत मौलाना हज़रत पीरो मुर्शिद से मसूद हुसैन मुजतहिदी साहब ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जो मेंबर है, हम उनके साथ हम जो है खाना बा खाना लगाते हुए इस एहतजाज में तमाम नौजवान जो है कौम के और हर हैदराबाद से नहीं बल्कि दूर डिस्ट्रिक्टों गाँव से भी जो है लोग यहाँ पर अपना एहतजाज दर्ज करने के लिए आए हैं। जो बिल लाने की कोशिश की जा रही है बीजेपी की तरफ से, हर थोड़े दिन में कुछ ना कुछ लोग नए नए चेंजेस ला रहे हैं। दूसरे रिलीजन के अंदर अपना इंटरफियरेंस करना ये काफ़ी गलत बात है और कॉन्स्टिट्यूशन के ख़िलाफ़ ये चीज़ है।
تو سارے ہندو مسلمان سکھ عیسائی سارے مل کر ان کو رکانا چاہیے. خالی یہ مسلمانوں کا کام نہیں ہے. آج مسلمانوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, کل سکھوں کو بھی ٹارگٹ کیا جائے گا, اس کے بعد عیسائیوں کو بھی ٹارگٹ کیا جائے گا. تو ہم سب متحد ہو کر سارے لوگ اس کے خلاف ٹھہرنا چاہیے, جبھی ان کو روک سکتے ہیں ہم. خدا حافظ. جیسے کہ آپ لوگوں نے دیکھا کہ ابھی بھی یہ بھی بات کہی گئی ہے کہ جیسے کہ صرف مسلمانوں کو ٹارگٹ نہیں بنایا گیا ہے وقف امینڈمنٹ کو لے کر, جیسے کہ آگے جا کر پھر سکھوں کی باری رہے گی, پھر اس کے بعد عیسائیوں کی باری رہے گی. اسی لیے چاہیے کہ جتنے بھی ہندوستان بھر میں جتنے بھی الگ الگ مذہب کے لوگ ہیں سب کو ایک جٹ ہو کر اس وقف امینڈمنٹ بل کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے. جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اس وقت یہاں پر ابھی احمد بن عبداللہ بلالہ بھی یہاں پر آئے ہوئے ہیں, اور ان کے ساتھ میں ان کے تمام کارپوریٹرز نے بھی یہاں پر شرکت کی. آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے سینئر لیڈر احمد پاشا قادری بھی یہاں پر آ چکے ہیں, ان کے ساتھ میں ان کے ایکٹیو ورکرز بھی ان کے ساتھ موجود ہیں. دیکھ رہے ہیں اس وقت اب یہاں پر آئے ہوئے ہیں چارمینار ایم ایل اے میر ذوالفقار علی بھی یہاں پر آ چکے ہیں, ان کے ساتھ ان کے کارپوریٹرز بھی موجود ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں وہ اسی وقت یہاں پر موجود ہیں. نفس کے جذبوں کی بجھانے کے لیے نوع انسان کے بنائے ہوئے کالے قانون, ایسے قانون سے نفرت ہے عداوت ہے مجھے, ان سے ہر سانس میں تحریک بغاوت ہے مجھے, آج بھی میرے خیالوں. تالاب چمچلم کے کارپوریٹر ڈاکٹر سمینہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ وقف امینڈمنٹ بل کے خلاف آپ کیا کہنا چاہیں گے. ہم بہت کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. ہماری یہ خاموشی اور جو ہے نا ہمارا آج سٹنگ کا جو پروٹیسٹ ہو رہا ہے یہ بھی ایک کالے قانون کو ہٹانے کی کوشش کر رہی ہے. یہ بی جے پی کی سازش ہے اور صرف مسلمانوں کو تکلیف دیا جا رہا ہے. دیکھیے آپ اس سے پہلے بھی NRC بول کے بہت پریشان کرے, اس کے بعد پھر اپنے ٹرپل طلاق بول کے بہت پریشان کرے. کافی ایسے چیزیں ہیں جو وہ لوگ شریعت کے اندر دخل دے رہے ہیں. UCC بول رہے ہیں یونیفارم سول کوڈ, یہ کیا ہے؟ ہم کیوں مانیں گے بھائی؟ ہمارے کو ضرورت کیا ہے ماننے کی؟ آپ کے جو ان کا جو ہندو قانون رہتا, میرج ایکٹ رہتا, جو بھی رہتا اس کے اندر ہمارے کو دخل دینے دیتے, پھر ہماری شریعت میں کیوں دخل لے رہے ہیں آپ؟ ہم ہرگز نہیں مانیں گے اس چیز کو. ہم بالکل سائلنٹلی پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور ہماری خاموشی ہے کہ ہم جو ہے نا صبر والے اس لیے کریں. آج ہم کر رہے ہیں, آج ہمارے ساتھ کر رہے ہیں, کل کرسچنس کے ساتھ کرتے, پرسوں سکھوں کے ساتھ کرتے, اس کے بعد جین لوگوں کے ساتھ کرتے. یہ سب مودی ہٹاؤ ہندوستان بچاؤ, بس ختم, یہی ہے اور کچھ بھی ورڈ ہی اس کے اندر. جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہمارے ساتھ میں سید فلک موجود ہیں, اور ان سے ہم جاننا چاہیں گے کہ وقف امینڈمنٹ بل کے خلاف وہ کیا کہنا چاہیں گے. دیکھیے مسلم پرسنل لا بورڈ جو بھی کال دے رہا ہے, نقیب ملت جو بھی کال دے رہے ہیں, ہم اس پہ عمل کرتے ہوئے احتجاج میں شرکت کر رہے ہیں, کیونکہ جو بھی ظلم قانون بن جاتا ہے اس کے خلاف آواز اٹھانا فرض ہے. تو یہ ہم سب کا دینی فرض ہے, یہ ہمارے دستور کے خلاف ہے, یہ ہماری شریعت کے خلاف ہے, یہ ہم سے ہماری وراثت کو لوٹنا چاہتے ہیں یہ حکومت. تو ہمارا احتجاج جو ہے جب تک کہ یہ قانون واپس نہیں لیں گے, جب تک کہ ہمارا احتجاج جو ہے برقرار رہے گا. اور کچھ لوگ گھر میں جو ہے نا سکون سے اے سی میں بیٹھ کے بول رہے کہ احتجاج کرنے سے کچھ نہیں ہوتا, احتجاج کیوں کر رہے؟ تو میرے بھائی آج لاکھوں فلسطینیاں جو ہے مسجد اقصیٰ کے تحفظ کے لیے بھوکے پیاسے ہیں, تو بھی وہ ہے ہزاروں کی تعداد میں ان کو مارا جا رہا, تو بھی وہ جو ہے اب پیچھے نہیں ہٹ رہے. تو ہمیں بھی اپنے مسجدوں کے تحفظ کے لیے باہر نکلنا ہوگا, کم سے کم احتجاج کرنا ہوگا, آواز اٹھانا ہوگا. جتنا بھی آپ کر سکتے ہیں, جو بھی کر سکتے ہیں, منیمم آپ جو ہے جو بھی احتجاج مسلم پرسنل لا بورڈ جو ہے کال دے رہی ہے اس پہ عمل کرتے ہوئے ایٹ لیسٹ جو ہے آپ شرکت کریے, اپنا فرض ادا کریے. اور ایک چیز میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ آپ اپنی طرف سے عوام کو یہ بولے کہ جیسے کہ کئی ساری عورتیں, ماں بہنیں ہماری گھروں میں بس بچوں کے کاموں کو لے کر مصروف بیٹھی ہوئی ہیں, انہیں اس چیز سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ بس روز کی جو بھی پیسے آئیں گے بس گھر چلانا ہے, بچوں کو دیکھنا ہے, اسکول بھیجانا ہے, بس یہ ان کی زندگی میں گھیرے ہوئے اپنی گھریلو. تو ان لوگوں کو جب آپ موٹیویٹ کریں گے کہ یہ کیا چیز ہے, تھوڑا کھل کے سمجھا دیجیے. زندگی کے مصروفیات تو جو ہے وہ چلتے رہتے, پریشانی سب کو لگی ہوئی ہے, اچھا برا, لیکن یہ جو کام ہے یہ ہمارا دینی فرض ہے. یہ کسی کی ذاتیت کا مسئلہ نہیں ہے نا بھائی, یہ تو ہمارے اللہ کی جائیدادوں کا مسئلہ ہے. کیا نقصانات ہیں؟ دیکھیے یہ قانون ہمارے مسجدیں, درگاہ, خانقاہ, قبرستان, مدرسان, اس کو مدرسے ان لوگوں کو چھیننے کے لیے لایا گیا ہے. یہ ہماری پہچان مٹانا چاہتے ہیں, ہمارا وراثت کے جائیدادوں کو لوٹنا چاہتے ہیں. تو کل کے دن ہماری مسجدیں جو ہزاروں سال سے اس بھارت کی زمین پر قدیم ہے, وہ کہیں گے کہ یہ جو ہے
पब्लिक प्रॉपर्टी है, गवर्नमेंट प्रॉपर्टी है, मस्जिदें छीन लेंगे, कल के दिन कब्रिस्तान नहीं रहेंगे, हम जो है कहाँ दफनाए जाएंगे? अगर कब्रिस्तान नहीं रहेंगे तो हम दफनाए कहाँ जाएंगे? मस्जिद जो है अल्लाह का घर है, अगर हम उसका तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए नहीं निकले तो फिर क्या बात हो गई? जैसे कि आप लोग देख रहे थे कि हमारे साथ सैयदा फलक थी और वो आप लोगों को एकदम खुले अल्फाज में समझाना चाह रही थी कि ये वक्फ अमेंडमेंट बिल जो है, ये जो काला कानून है, मुसलमानों के लिए बहुत बड़ी मुसीबत है, ताकि कल के दिन हमें मरने के बाद भी जगह नसीब नहीं होगी। इस तरीके का कानून है तो जाहिर सी बात है हर माँ बहन से, हर बूढ़े बुजुर्गों से हमारी एक इल्तिजा है कि जब भी इस तरह के प्रोटेस्ट किए जाएँ, जब भी इस तरीके के एक आवाज़ उठाई जाएगी वक्फ अमेंडमेंट बिल के खिलाफ, आप लोग ज़रूर अपने घरों से बाहर निकलें और ऐसे एहतजाज में ज़रूर हिस्सा लें। और मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ सैयदा फलक का जो आज हमारे साथ मौजूद थी। एडवोकेट यास्मीन सुल्ताना भी हम सब मौजूद हैं और उनसे पूछेंगे कि ये वक्फ अमेंडमेंट बिल के खिलाफ क्या कहना चाहेंगे। जी, वक्फ अमेंडमेंट के खिलाफ हम वक्फ बोर्ड के साथ हैं, क्योंकि हम लोग MIM पार्टी से हैं। हमारी पार्टी ने हमको हिदायत दी है कि हम जो है वक्फ बोर्ड की तायद में रहें। आज का ये जो जलसा मुनक़िद किया गया था या फिर ये जो चौक बाइकॉट जो किया गया, धरना जो किया गया है, वो वक्त बचाओ दस्तूर बचाओ की मुहिम पर किया गया था, जो वक्फ बोर्ड की तरफ से ऑर्गेनाइज़ किया गया था, जिसके साथ में MIM के लोग भी थे, हमारे पूरे MLAs थे और ख़ास तौर पे अकबरुद्दीन अवैसी साहब, क़ायद मुख़न्निना हबीब मिल्लत भी थे। तो इस प्रोग्राम को बहुत ही जोश और ख़रोश से जो मुनक़िद किया गया था और पाया भी गया कि बहुत जोश और ख़रोश से जो है यहाँ पर तकमील हुआ है। मेरा आप लोगों से यही कहना है कि हम वक्फ बोर्ड के साथ हैं, चाहे इसमें हमारी जान क्यों ना चली जाए, चाहे हमें कफन पहन कर क्यों ना निकलना पड़े। जिस तरह आज़ादी की लड़ाई के वक्त मुसलमान हमेशा आगे रहकर आज़ादी की लड़ाई लड़ते रहे और अपना हिंदुस्तान चिता दिए, इंशाअल्लाह ताला इस मामले में भी हम अपनी आखिरी सांस तक लड़ेंगे, क्योंकि ये शरीयत में मदाखलत है। अगर क़ानून कुछ अलग बन जाता तो वो बात अलग होती, लेकिन शरीयत में हम किसी की भी मदाखलत बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। वाखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही नशीन पर तशरीफ फरमा सदर मुस्लिम पर्सनल बोर्ड मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब, जनाब अकबर निज़ामुद्दीन हुसैनी सावरी साहब, उलमाए कराम, मशाइखीन उज़ाम और मुख्तलिफ तंजीमों से वाबस्ता उनके नुमाइंदे व क़ायदीन, बुज़ुर्गों, नौजवान साथियों और मेरी इज़्ज़त माम पर्दानशीन माँ और बहनों, वक्त बहुत कम है। अपनी बात को मुख्तसरन बयान करते हुए ख़त्म करूँगा तो यही कहूँगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में इरशाद फरमाता है कि मैं उसी को आज़माऊँगा जो मेरा क़रीबी होगा, और उस आज़माइश में जो मुझसे खुश होगा तो मैं भी उससे खुश होऊंगा, और उस आज़माइश में जो मुझसे नाराज़ होगा मैं भी उससे नाराज़ हो जाऊंगा। बेशक हिंदुस्तान के 25 करोड़ के लगभग मुसलमान आज एक आज़माइश से गुजर रहे हैं, और इस आज़माइश में हमको सजदे में गिरकर अल्लाह का शुक्र बजा लाना है कि अल्लाह ने हमारा इंतखाब किया और हमको मुंतखब किया इस आजमाइश के लिए। और अगर हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए कामयाबी के साथ अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम कर अज़्म और हौसले के साथ अपने ईमान को मजबूत करते हुए आगे बढ़ेंगे तो वो दिन दूर नहीं कि कामयाबी और कामरानी हमारे कदमों को चूमेगी, और ये कानून जो बनाया गया है तहफ़्फ़ुज़ वक्त के लिए नहीं बल्कि तबाही वक्त के लिए, इस कानून को वापस लेना पड़ेगा। लेकिन इसके लिए हमको अपने सफ़ों में एक इत्तेहाद को पैदा करना पड़ेगा। हमको इस बात को भूलना नहीं है कि आजमाइश आती है और आजमाइश में साबित कदमी से जो कौम आगे बढ़ती है तो उस कौम को शिकस्त नहीं होती, और हर कौम के तारीख में उरूज व ज़वाल लिखे हैं, मुसीबतें
اور پریشانیاں لکھی ہیں. بے شک ہم آج اس آزمائش سے گزر رہے ہیں, لیکن اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے اس آزمائش کی گھڑی میں ہم کو منتخب کیا ہے, اور ہم ایک ثابت قدمی کے ساتھ, ایمان کی مضبوطی کے ساتھ, ایک عزم کے ساتھ, حوصلے کے ساتھ, اتحاد کے ساتھ مسلم پرسنل لا بورڈ کا جو بھی احتجاجی پروگرام ہوگا اس کو لبیک کہیں گے, اور ہم کھانے سے کھانا ملا کر ایک سیسا پلائی ہوئی مضبوط دیوار کی طرح کھڑے رہیں گے, اور ہر طوفان کا مقابلہ کریں گے, اور ہم کامیاب و کامران ہوں گے. میں مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے, مسلم پرسنل لا بورڈ سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. آپ خیانت کریے, ہم آپ کے پیچھے ہیں, اور آپ کی ہر آواز پر لبیک کہیں گے, اور ظالم کے ظلم کے خلاف ہم اپنی آواز کو بلند کرتے رہیں گے, اور ظالم کو شکست دیں گے, اور مظلوم کی فتح ہوگی, حق پرستوں کی کامیابی ہوگی, ایمان کی کامیابی ہوگی. اور وہ لوگ جو سمجھ رہے ہیں کہ ان قانون کے ذریعے ہمارے عزم کو, ہمارے حوصلوں کو کمزور کریں گے, ہمارے حوصلے, ہمارے عزم نہ کم ہوئے ہیں نہ کم ہوں گے. نہ ہم اپنی نماز چھوڑنے تیار ہیں, نہ ہم اپنی شریعت چھوڑنے تیار ہیں, نہ ہم اپنا حجاب چھوڑنے تیار ہیں, نہ ہم اپنے وقت کو چھوڑنے تیار ہیں. ہم اپنی حق کی لڑائی لڑتے رہیں گے, دائرے دستور میں رہتے ہوئے, دائرے جمہوریت میں رہتے ہوئے, دائرے قانون میں رہتے ہوئے اپنی حق کی لڑائی لڑیں گے. اور اللہ کی ذات پر ہم کو کامل یقین ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ضرور ہم کو کامیابی و کامرانی عطا کرے گا. یہاں پر جتنے لوگ آئے ہیں میں ان تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکال کر اس دھرنے میں شرکت کی, اور اللہ کا فضل کرم ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ, اولیاء اللہ کی دعائیں, ان بزرگوں کی دعائیں کہ آج کا دھرنا کامیاب ہوا. آنے والے کل میں بھی جو بھی احتجاجی پروگرام کا اعلان ہوگا, آپ اور ہم کو مسلم پرسنل لا بورڈ کے پرچم تلے احتجاج میں شرکت کرتے ہوئے احتجاج کو کامیاب کرنا ہوگا, اور انشاءاللہ کامیاب کریں گے, اور مودی سرکار کو مجبور کریں گے کہ یہ سیاہ قانون کو واپس لے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. میں آپ حضرت کا بہت بہت دل سے دل کی گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ حضرات نے اتنی تپتی ہوئی اور چلچلاتی ہوئی دھوپ کے اندر اللہ رب العزت کی وقف کردہ املاک کی حفاظت اور ہمارے ملک ہندوستان کے دستور کی حفاظت کے لیے اپنے ماشاءاللہ آج کا جو احتجاجی جلسہ تھا وقف امینڈمنٹ بل کے خلاف بہت ہی پرامن طریقے سے مکمل ہوا اور کامیاب ہوا. ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے یہاں پر شرکت کی, اور جناب اکبر الدین اویسی نے جو بیان دیا اس میں یہی کہا گیا کہ یہ احتجاج تب تک چلتا رہے گا جب تک مودی سرکار اپنا کالا قانون واپس نہیں لے گی. اسی کے ساتھ میں سیدہ نائدہ قدری, کیمرہ مین سہیل خان کے ساتھ اسی طرح ہم آپ کے سامنے سچائی دکھاتے رہیں گے. انتظار کریے ہمارے اگلی نیوز کا. ہمارے اس نیوز کے پیج کو لائک کریے, یوٹیوب پہ سبسکرائب کریے. جے ہند.